बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 18 अक्टूबर है, 2025 है। आज जब मैं वीलॉग करने के लिए सितारे लिख रहा था तो मुझे थोड़ा हंसी भी आ रही थी। दोस्तों, आज जो ज़ायचे में सियारगान की पोजीशन है, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हुकूमत चारों शाने चित होगी, वो चित हो चुकी है, गिर चुके हैं। अब हाथ पाँव नहीं हिलाए जा रहे। और वो जो मैंने आपसे एक तारीख़ी अल्फाज कहे थे कि ज़ोहरा की और मरीख़ की आपस में सात नज़रात हुई, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि एक तरफ से पैगाम आया आई लव यू और दूसरी तरफ से पैगाम आया आई लव यू टू। आज वो जो पौधा लगा था उसने सर उठाना शुरू कर दिया है और वो पौधा लोगों को नज़र आना शुरू हो गया। दोस्तों, ये एस्ट्रोलॉजी है। आज के अगर ज़ायचे में सियारगान को पढ़ा जाए तो सियारगान बड़ी हैरानकुन बात कर रहे हैं। ऐसे समझिए कि एक इनिंग जारी है, उस इनिंग में एक तरफ खान साहब हैं, दूसरी तरफ हुकूमत वक्त है। हुकूमत वक्त का ख्याल था कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हमारे पास ताकत है, हम ये कर सकते हैं, हम वो कर सकते हैं। आज सवाल एक पूछा गया कि ये बताइए क्या इमरान खान दूसरी जेल में मुंतकिल हो जाएंगे। यहाँ मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि करंटली खान साहब का ज़ायचा बहुत तगड़ा है। उनके ज़ायचे में मरीख़ की, मुश्तरी की और ज़ोहल की आपस में नज़रात बड़ी पॉजिटिव है। और मैं आपसे अर्ज़ फिर किए देता हूँ, ज़ायचे में अतारद का जो किरान है मरीख़ के साथ हो रहा है। मरीख़ अपने हिडन घर में है। मरीख़ जब अपने हिडन घर में है, खुफिया बातें, खुफिया मामलात, बातें कुछ और हैं, हो कुछ और रही हैं। बहरहाल, ज़ायचे के हवाले से खान साहब को उनकी मर्ज़ी के बगैर ये जेल से नहीं शिफ्ट कर सकते। ये हमारा ज़ायचा हमें बता रहा है। जब आप कोई तराजू रखते हैं, आप तराजू में एक तरफ अपनी मतलूबा चीज़ रखते हैं जिसके आप पैसे दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप उसको तोलने के लिए जो बाट होते हैं वो रखते हैं। फिर आप तराजू की तरफ देखते हैं, झुकाव किस तरफ है। तो इसी तरह हमारे ज़ायचे में, पूरे ज़ायचे में मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि जो बेजान चीज़ है पूरे ज़ायचे में सिर्फ़ एक है, और वो बेजान चीज़ है तराजू, बुर्ज मीज़ान। और बुर्ज मीज़ान में सूरज हबूत में रहा, बुर्ज मीज़ान का हाकिम सारा ज़ोरा वहाँ आके बैठ गया है। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब के ज़ायचे पैदाइश का ये 11वां खाना है, वहाँ पे तराजू आ गया है। अब बातें और होंगी, वंस अपॉन अ टाइम वाली नहीं होंगी। दूसरी, इस वक्त आज 18 अक्टूबर 2025 के ज़ायचे में जो चाँद है, इसने बुर्ज सुम्बला में हस्ब साबिक़ ज़म को क्रॉस किया है। वो जो बातें थीं कि किधर हुईं, क्या हुईं, कैसे हुईं, किसने की, अब वो पौधा उगाया है, उस पौधे के आफ्टर इफेक्ट्स आ रहे हैं। वो जैसे एक शायर गज़ल सुनाता है तो फिर वो जवाबां गज़ल भी दूसरा सुनाता है। अब जो बातें हुकूमत ने की, अब दूसरी तरफ से भी बातें आ रही हैं। ज़ायचा ये कह रहा है। और ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया, पाकिस्तान के ज़ायचे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बिल्कुल नाक़िस इंसान है। बुर्ज़दी की एक शख्सियत शदीद मुश्किलात का शिकार है। और मैंने आपसे बताया था कि ये जो लोग हैं जो इस वक्त कहते हैं कि हम बहुत फन्ने खां हैं और हम ये हैं, हम वो हैं, इनको भागने की और दौड़ने की हुकूमती लोगों को जगह नहीं मिलेगी। ज़ायचे में जो मैंने आपसे कल अर्ज़ किया कि ज़ायचे में जो नहस नज़रात सितारों की अपीयर होनी थी वो हो चुकी हैं। अब आने वाले वक्त में सात नज़रात का दौर चलने लगा है। ख़ज़ां रखेगी दरख्तों को बेसमर कब तक, गुज़र ही जाएगी ये रुत भी हौसला रखना। आज जो मैं समझता हूँ खान साहब ने जो मुश्किलात देखनी थी वो देख ली हैं। अब उनके लिए बाहर आने का मौसम आ चुका है और सूरत हाल बड़ी पॉजिटिव हो चुकी है। और स्पेशली मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि खान साहब अब फिर बाउंसर मारेंगे। अब कल जो खान साहब ने बाउंसर मारा है वो भी बड़ी शिद्दत के साथ मारा है। अभी मौजूदा हुकूमत को समझ नहीं आ रहा बाउंसर आया कहाँ से है और क्या हुआ है। और मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अल्लाह तबारक व तआला जिसको ताकत देना चाहे, जिसको शोहरत देना चाहे, जिसको इज़्ज़त देना चाहे, वो मेरे मालिक के दायरा इख्तियार में है।
نہ میں ایسا سمجھتا ہوں کہ مجھے کوئی ایسا علم ہے، نہ میں سمجھتا ہوں نہ میرے بس میں ہے نہ کسی کے بس میں ہے، یہ خالق کائنات کے بس میں ہے، اور ہمارا یہ ڈیٹا کلیکشن ہے جو صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ احباب ہمارے الحمدللہ جو کمنٹس کرتے ہیں ہمارے لیے بہت اہم ہیں، ان کے جو سوالات ہیں اس میں سے ایک سوال بہت شدت کے ساتھ پوچھا گیا، اور یہ سوال یہی تھا، کیا خان صاحب کو دوسری جیل میں منتقل کر دیا جائے گا؟ تو میں آپ سے عرض کرتا چلوں، ذائچے میں خان صاحب سٹرونگ ہے اور عدلیہ سٹرونگ ہے۔ اب جو فیصلہ قدرت کا ہے وہ اٹل ہے، آنے والے وقت میں انشاءاللہ یہ جو باتیں ہیں جو میں کر رہا ہوں آپ سے، خان صاحب کی مرضی کے بغیر یہ ان کی جیل تبدیل نہیں کر سکتے، ذائچہ اسی سمت کی بات کر رہا ہے۔ اور شملہ میں بیٹھا ہوا جو چاند ہے جس نے زم کو کراس کیا، اب اس کی جو پازیٹیو ترین کمیونیکیشن ہے وہ عطارد کے ساتھ ہے۔ عطارد جو ہے وہ جہاں چاند قابض ہے وہ عطارد کا گھر ہے، اور عطارد بیٹھا ہوا مریخ کے گھر میں۔ اب صورتحال معذرت خواہ ہوں اتنی کی بیان کر سکتا ہوں کہ جو پیغامات آ رہے تھے چنگی والوں نے اب وہ پیغام روک لیے ہیں۔ چنگی جو ہوتی ہے نا، چنگی آپ سمجھتے ہیں، پہلے گاڑیاں آتی تھی چنگی پہ رکتی تھیں تو وہ دیکھتے تھے کس کس پاس کون کون سا مال ہے، اس کے اوپر کتنی چنگی لگی ہے۔ تو ذائچہ کہہ رہے ہیں جب چاند نے زم کے پاس آ کے رکا تو اب باتیں رک گئی ہیں، اب صورتحال تبدیلی کی سمت میں ہے۔ اب جو مال ہے ایز اٹ از آگے نہیں جائے گا بلکہ فلٹر لگے گا۔ ہمارا یہ دوستو اندازہ ہے چاند کے زم کے ساتھ کران کرنے کا، اور سنبلہ کے مالک عطارد کا مریخ کے ساتھ اس کے مخفی گھر میں بیٹھنے کا، یہ ہمارا ایک اندازہ ہے۔ اب کیا ہوگا جو ہی اس کی فصل اگے گی، آپ بھی دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے، اور اس وقت انشاءاللہ اس کے اوپر بات ہوگی، اور چیزیں بڑی شدت کے ساتھ میں آپ سے عرض کرتا چلوں تبدیلی کی سمت میں ہے۔ موجودہ حکومت جو سمجھتی تھی کہ ہمارے ہاتھ میں اقتدار ہے، اصل میں ان کے ہاتھ میں اقتدار نہیں تھا۔ اہل نظر اہل علم سمجھتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں صرف ریت تھی جو انہوں نے دبا کے مکہ بنا کے لوگوں کو دکھائی ہوئی تھی، آج وہ ریت ان کے ہاتھ سے گر چکی ہے، خالی مٹھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسی لیے ذائچہ میں جو نحس نظر ہوئی، میں نے آپ سے عرض کیا کہ ذائچے میں مشتری کی اور شمس کی نحس نظر ہو چکی ہے، ان کا اقتدار جا چکا ہے۔ اب صرف پلیٹ فارم سے جو ان کی گاڑی ہے حکومت کی، میرے خیال میں گارڈ جو ہے وہ جھنڈی لہرانے کے لیے آ رہا ہے، گارڈ آئے گا، جھنڈی لہرائے گا، اور اس کے بعد ان کی گاڑی یہاں سے روانہ ہو جائے گی، اور ایسی طرف روانہ ہوگی جس کی منزل انہیں خود نہیں پتہ۔ ذائچہ یہی بات کر رہا ہے کیونکہ ذائچے میں زمب اور راس کا کران ہمیشہ بڑا اہمیت رکھتا ہے، اور پاکستان کے ذائچے کے پہلے خانے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ نیپچون آیا بیٹھا ہے، لہٰذا وہ باتیں ہوں گی، وہ گہری باتیں ہوں گی جو ان کی سوچ اور ان کی سمجھ سے باہر ہوگی۔ وہ دن گئے جب وہ یہ علاج کر لیتے تھے ہر چیز کا، آج ان کا خود علاج ہو رہا ہے۔ جہاں انہوں نے قدم بڑھائے ہیں وہاں پہ یہ جم چکے ہیں، صورتحال ان کے مخالف کنڈیشن میں جا رہی ہے۔ آنے والا وقت جیسے جیسے صورتحال تبدیل ہوگی، ذائچہ تبدیل ہوگا، ستاروں کے اسپیکٹس روزانہ کی بنیاد پہ آئیں گے، ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ دوستو ہماری دعائی پولی کیور جس کی طلب میں ماشاءاللہ دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، اب آپ دعائیں دے رہے ہیں، بہت ساری خواتین نے اس کو استعمال کیا جن کو اسٹامک میں پرابلم تھا، جن کے چہرے پہ بال آ رہے تھے، جن کے ہارمون نظام خراب تھا، اور مردوں میں جو صورتحال تھی وہ لوگ جو سارا دن بیٹھے رہتے ہیں، آفیسز میں اٹھ کے چلتے پھرتے نہیں ہیں، نظام کمزور تھا، قوت مدافعت کمزور تھی، الحمدللہ پولی کیور کے استعمال سے ان کی ساری جو یہ سمٹمز ہیں یہ ٹھیک ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ آپ بھی دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیگ گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر سے آرڈر کر سکتے ہیں۔